सफर जद के इस एपिसोड में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि लासपुर एक ऐसा गांव है जो इतना खूबसूरत है कि उसकी जो लैंडस्केप है, उसकी जो कहानियाँ हैं, उसकी जो लोग हैं। जब आप यहाँ आते हैं तो एक तो यहाँ गेस्ट हाउस है, जो रहना है यहाँ पे, जो आप 2 दिन गुजारें, 3 दिन गुजारें या 1 हफ्ता गुजारें, आपको ऐसे लगता है जैसे आप रियलिटी से कुछ डिटैच हो गए हैं और आप किसी फिल्म का हिस्सा है मे बी, या आप किसी अफसानवी, किसी बहुत खूबसूरत किसी दास्तान का हिस्सा है। कुछ ऐसा लगता है। ऐसा बिल्कुल नहीं लगता जैसे आप जनरली आप जिंदगी गुजार रहे होते हैं। तो आप जो अगर आप उसको रियलिटी तस्वुर करते हैं जो आप जनरली जिंदगी गुजार रहे हैं, तो लासपुर में आप उस रियलिटी से डिटैच हो जाते हैं। ये जो इस वक्त मेरे साथ जो बिल्डिंग है, ये इसकी अपनी एक कहानी है और ये कमाल कहानी है। और इस कहानी का ताल्लुक कारवां सराय से है। कारवां सराय का कॉन्सेप्ट आपको मालूम है कि पुराने ज़माने में मुसाफिर जो है वो कैसे सफ़र करते थे, और कुछ कारवां सराय हुआ करती थी और उन कारवां सराय में वो मुसाफिर ठहरा करते थे, उनके क़याम ताम का बंदोबस्त हुआ करता था। ये कारवां सराय थोड़ी सी मुख्तलिफ है। वो इस लिहाज से मुख्तलिफ है कि यहाँ पे पैसे नहीं लिए जाते थे और यहाँ पे जो मुसाफिर हैं उनका क़याम ताम फ्री होता था। 100 साल से भी ज़्यादा शायद इसकी उम्र है इस कारवां सराय की, और इसकी अपनी एक बहुत ही कमाल कहानी है। बाबा लासपुर जो है बहुत ही कमाल एक किरदार गुजरे हैं लासपुर का। तो बाबा लासपुर का ये एक बेसिकली मुसाफिर खाना उन्होंने बनाया था और आज भी ये कायम है। आज इसकी एक जदीद शक्ल भी आ चुकी है। उनकी जो औलाद है उन्होंने अपनी उस रवायत को, बाबा लासपुर की रवायत को जो है वो बरकरार रखा है। लेकिन ये जो पुरानी बिल्डिंग है, इसमें कौन कौन ठहरा है पता नहीं। ये बिल्डिंग, ये इमारत अगर इसको जुबान दी जाए तो मालूम पता नहीं ये कितनी तवील कहानी आपको सुना सकती है कि यहाँ किसने क्या किया है। आइए इस खूबसूरत कारवां सराय को देखते हैं। मेरे साथ नूरुल हुदा हैं जिनका बाबा लासपुर की फैमिली से ताल्लुक़ है। पोते हैं आप बाबा लासपुर के। नूर भाई ये बताइए कि ये बहुत ही कदीम है और जो जनरली आपके ज़हन में जो फिगर्स आते हैं, जो बड़े लोग यहाँ पे ठहरे हैं, जो बड़े लोग से मुराद बड़ा आदमी तो कोई बड़ा आदमी हो सकता है, यानी मशहूर लोग जिसको हम कहते हैं। जी बिल्कुल। तो कौन कौन यहाँ पे ठहरे? बड़ी मेहरबानी है वैस साहब। सबसे पहले मेरी तरफ से ये छोटा सा गुलाब का फूल कबूल फरमाइए सफ़र शर्त के वास्ते। बहुत शुक्रिया। इस हवाले से मैं आपको एक तफसीलन तो नहीं बता सकता क्योंकि शॉर्ट आपका प्रोग्राम के हवाले से ये कि कारवान सराय जो एक्चुअली है, हमारे मुर्शिद मोहतरम मुस्तनसिर हुसैन तारड़ साहब ने नाम दिया था कि कारवान सराय जो लोग यहाँ पे ठहरते हैं। चलें, ये जो हम स्टार्ट ले रहे हैं इसका मतलब है तारड़ साहब यहाँ ठहरे थे। बस तारड़ साहब कहाँ नहीं ठहरे थे। अच्छा, तारड़ साहब यहाँ पे आए थे और तारड़ साहब मेरे दादा जान से था, उसके बड़े अच्छे दोस्त थे। अच्छा। तो इससे पहले भी तकरीबन ये जो इमारत है ये आप कह सकते हैं कि 100 साल पुराना है। ठीक है। ये जो आपको नज़ारा है अभी, तो उसकी जो खस्ताहाली का जो मंजर आपको पेश कर रहा है, यकीनन ये कि अब इसकी जो मॉडर्न फार्म है सामने जो हमने आप वहाँ ठहरे थे वही है। तकरीबन 100 साल पुराना इमारत है ये। इसकी जो लकड़ियाँ हैं, जहाँ ये दरवाजे, ये खिड़कियाँ जो आपको नज़र आ रही हैं, उस ज़माने में लासपुर में मतलब ये जो आर्किटेक्ट का काम था बहुत कम चल रहा था। तो बाहर से लोअर चित्राल से इसके सारे दरवाजे वगैरह बना के लाए गए थे। 100 साल पुरानी इमारत है। तारीख़ी लिहाज से हम ये कह सकते हैं कि हम उन शख्सियत का नाम लेंगे जो यहाँ पे इस रास्ते से सिंदूर जो हाईवे इस रास्ते से गुजरते हुए यहाँ पे ठहरे थे। उनमें मतलब 100 साल में यहाँ पे बड़े बड़े राइटर्स भी आए होंगे, ट्रैवल लॉग जो लिखते हैं, या मतलब फॉरेनर टूरिस्ट काफ़ी आए होंगे, बड़े लोग यहाँ पे। मतलब ये तो इमारत को अगर जुबान मिल जाए तो क्या क्या लोग यहाँ ठहरे हैं? क्या साहब, एक्चुअली ये कि ये जो एरिया है लासपुर, इसमें होटल सिस्टम नहीं था लोगों के लिए। अब लोग यहाँ से गुजर रहे थे, वो इतने दूर से आते थे, तो लाजमी सी बात है कि उन लोगों को ठहरने के लिए जगह चाहिए, सस्ताने के लिए जगह चाहिए। वो बेचारे यहाँ से गुजरते हुए कहाँ ठहरे।
تو لازمی سی بات ہے کہ یہاں پہ یہ ایک ہی جو بلڈنگ تھا یہ نظر ایکچولی تھے بہت سارے تھے، اور لاسپور کے لوگ سارے مہمان نواز ہیں، بہادروں کی سرزمین ہے، مہمان نوازوں کی سرزمین ہے، لیکن یہ مرکز میں ہے ہر چیز جو 6 چھوٹے دیہات پر مشتمل علاقہ ہے لاسپور، اس کا جو مرکزی گاؤں ہے ہر چین ہے، اور یہ مین روڈ پہ ہے، تو ان لوگوں کے لیے آسانی تھا کہ یہاں سے مطلب گاڑی پارک کرتے تھے، یہاں کے آنا، ان کے لیے چائے کا بندوبست کرنا، یہ ان کے لیے آسانی ہوتی تھی، کیونکہ پھر دادا جان کا جو بھائی لاسپور جو تھے جنہوں نے یہ جو کارواں سرائے بنائی، تو انہوں نے آپ کو کوئی اپنی فیملی کو کوئی وصیت بھی کی کہ مطلب آپ اپنا جو میرا یہ کام ہے، یہ جو میرا مشن ہے، اس کو آپ نے کنٹینیو رکھنا ہے، اور اس کو کوئی یا ان کو کسی نے کہا کہ آپ اس کو گیسٹ ہاؤس کیوں نہیں بنا دیتے، اس سے انکم کیوں نہیں جنریٹ کرتے؟ ایکچولی اس کو مشورہ دینے والے تو بہت تھے، اس کے کافی اچھے دوست بھی تھے، لیکن اس کا اپنا ایک نظریہ تھا، اس کا اپنا ایک باوصولہ شخصیت تھا، اس نے اپنا ایک ایسا بنایا تھا مہمان نوازی، اس میں مطلب یوں سمجھے کہ اس کو جنون تھا، عشق تھا مہمان نوازی سے، تو اس نے یہ چھوٹا سا سیٹ اپ اس زمانے میں جو جس طرح میں بتا رہا ہوں 100 سال پرانا ہے، اس کے دادا جو تھا میرے پر دادا لیفٹیننٹ ولایت خان، اس نے یہ چھوٹی سی یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے بنگلہ جو ٹائپ ہے، اس کو اس نے کھڑا کیا تھا۔ اس کے بعد اس تسلسل کو اس کا بیٹا معذرت چاہتا ہوں، اس کا بیٹا بابا لاسپور، نام اس کا گل ولی خان تھا، لوگ پیار سے اسے بابا لاسپور کہتے تھے، اس تسلسل کو اس نے جاری رکھا۔ بعد میں اس نے یہاں سے اس نے اس عمارت کو وقت کے ساتھ ساتھ لوگوں کو ضرورت پڑی کہ اس کو شفٹ کروں ایک نئی موڈیفائی فارم میں، اس نے دوسرا عمارت بنا لیا، تو لوگوں نے دوستوں نے اسے کہا کہ آپ اتنی مہمان نوازی کرتے ہیں، اس کو اپنے لیے انکم کا سورس بنا لیں، آپ گیسٹ ہاؤس دے دیں، تو اس نے کہا کہ نہیں یار، جب تک میں زندہ ہوں، میری اولاد ہیں اور میری روح کو سکون نصیب ہوگی کہ میرے بعد میرے نواسے، میرے بیٹے جتنے بھی مہمان ان کے گھروں میں آئیں گے وہ کاروان سرائے میں ٹھہرائیں، ان کو کھانا کھلائیں، ان کی خاطر تواضع کریں، کیونکہ میری روح کو سکون نصیب ہوگی۔ اس کا جو مرکز ہے وہ بھی اس گیسٹ ہاؤس کے سامنے ہی اس نے کہا تھا کہ مجھے وہاں پر دفن کریں، بالکل، تو اس کو بہت زیادہ مشورے دی کہ اس نے مانا نہیں۔ پھر اس نے اپنی زندگی کے آخری ایام میں اس نے کہا تھا کہ میرے مرنے کے بعد اس نے اپنی جائیداد اب سب بیٹوں میں، اس کے 7 بیٹے ہیں، سب میں اس نے تقسیم کیا، اور وہی بلڈنگ جو جسے ہم مہمان خانہ کہتے ہیں، حجرہ کہتے ہیں اور کاروان سرائے کہتے ہیں، اس نے کہا کہ اس نے بیٹوں میں تقسیم نہیں کیا، اس نے کہا کہ یہ جو بلڈنگ کا یہ جو اس کا جو لان ہے، جو پورا ایریا ہے، اس نے کہا کہ یہ آپ سب کا ہے، پورے لوگوں کا ہے، میری قومیت کے لاسپور کے لوگوں کا ہے، جتنے بھی مہمان آئیں آپ کسی کو نراش، کسی کو مایوس نہیں کریں گے، ٹھہرنے دیں گے۔ تو یہ اس کا ایک ویژن تھا، اس ویژن کو ہم اس جیسا تو ہم نہیں کر سکتے ہیں، لیکن ہماری جو پوزیشن ہے، ہماری جو لیول ہے، اسی لیول میں ہم مزید بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ واہ واہ واہ۔ یہ عمارت جو ہے یہ کب تک فعال رہی ہے، لوگ یہاں ٹھہرتے رہے ہیں، کس سال تک یہ جو پرانی عمارت؟ یہ عمارت تقریباً 1992 تک ہی فعال تھا، 1992 کے بعد اس نے نیا بلڈنگ بنا لیا اور وہاں پہ شفٹ 92 کے بعد 92 کے بعد ہی 92 تک یہی مہمان ٹھہرتے، یہی مہمان ٹھہرتے تھے، بالکل۔ واہ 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 واہ۔ تو لاسپور جس طرح کے خوبصورت ہے، لاسپور کے لوگ بھی خوبصورت ہیں، اور ناظرین آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ جو ایپیسوڈ سٹارٹ ہوئی تھی تو آپ نے دیکھا تھا کہ نور الہدا نے مجھے ایک گلاب دیا، اس کی بھی ایک ہسٹری ہے، پورے گلگت بلتستان اور چترال میں جو سب سے قیمتی ترین تحفہ سمجھا جاتا ہے وہ پھول کا سمجھا جاتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے ہنزا میں یا شمشال میں یا ان وادیوں میں کہ وہ اپنے مہمان کے لیے اوپر چراگاہوں میں جاتے ہیں اور وہاں سے جو منفرد پھول کھلتے ہیں وہ وہاں سے لے کے آتے ہیں، اور یہی پھول جو ہیں ان کی ٹوپیوں میں سجے ہوتے ہیں، یہی پھول جو ہیں ان کے گملوں میں، اور ہر جگہ پہ آپ کو یہ پھول ہی پھول نظر آتے ہیں۔ پھولوں سے محبت کرنے والی قوم ہے، اور جو قوم پھولوں سے محبت کرتی ہے وہ بچوں سے محبت کرتی ہے، وہ جانوروں سے محبت کرتی ہے، وہ فطرت سے محبت کرتی ہے۔ جتنی گرینری نظر آتی ہے، جو ڈیولپمنٹ نظر آتی ہے، ہم کہتے ہیں نا کہ ہم تھوڑی دیر کے لیے تھوڑی دیر کے لیے فرض کریں کہ گلگت بلتستان اور چترال میں سے شعیب سلطان کا کام نکال دیا جائے، پیچھے جو شکل ہے وہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ وہ اتنا بڑا آدمی ہے، اتنے بڑے نام ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت نے ان کی پذیرائی کی، ان کو مختلف
तमगों से नवाजा, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजा, ये सारी जगह अपनी जगह पे हैं, लेकिन वो शायद इनसे भी बहुत बुलंद शख्सियत है। गिलगित बल्तिस्तान या चित्राल में जब भी उनका नाम लिया जाता है तो यकीन कीजिए कि आप सोच नहीं सकते कि जो अकीदत, जो मोहब्बत GB के लोगों में और चित्राल के लोगों में झलकती है, तो वो कमाल है। देखते रहिए सफर।